बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार कादमी। मुल्क बहरानों का शिकार हो रहा है। अवाम महंगाई और बेरोजगारी के बहरान में गिरफ्तार है। मईशत भी हालत बहरान में है, जबकि एक नया बहरान कोरोना वायरस की सूरत में पाकिस्तान पहुंच गया, जबकि हुकूमत बहरानों से निपटने की बजाय नवाज शरीफ के पीछे पड़ी है। हुकूमती वज़रा और तर्जुमानों का सारा जोर इस बात पर है कि नवाज शरीफ को वापस लाया जाए। सवाल ये है कि नवाज शरीफ की बीमारी पर सियासत करने या सवालात उठाने से क्या मुल्क बहरानों से निकल जाएगा? कोरोना वायरस जिंदगियां निकल रहा है। पूरी दुनिया कोरोना वायरस के खौफ में मुब्तला है और हमें सियासत की पड़ी हुई है। हम रोज एक नया कट्टा खोलकर बैठ जाते हैं। आधी से ज्यादा हुकूमत नवाज शरीफ की बीमारी को झूठा करार देने पर तुली है, ताकि लोग ना मईशत पर बात करें, ना महंगाई पर तवज्जो दें और सारी तवज्जो सियासत पर लगाई जाए। देखिए, कोई माने या ना माने, मगर हुक्मरान जमात के लोग नवाज शरीफ की बीमारी को जिस कदर फेक या झूठा करार दे रहे हैं, दरअसल इस बात का इतराफ कर रहे हैं कि उन्हें मामूम बनाया गया। ये पहली हुकूमत है जो बड़ी खुशी और डंके की चोट पर भंगड़ा डालते हुए कह रही है कि हम इतने बेवकूफ हैं कि हमें कोई भी जाली रिपोर्ट दिखाकर मामूम बना सकता है। फवाद चौधरी चूंकि हमारे वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, तो उनका ख्याल ये है कि नवाज शरीफ की बीमारी को डिस्कस करना उनका वजारती इस्तेहकाक है, उनकी वजारत का डोमेन है। चूंकि नवाज शरीफ की बीमारी के बारे में डॉक्टरों को कुछ पता नहीं और डॉक्टर इतने बेवकूफ है कि महज लैब की रिपोर्ट देखकर उनका इलाज कर रहे थे, और मेडिकल बोर्ड में शामिल लोग भी बेवकूफ थे जिन्होंने लेबोरेटरी रिपोर्ट की तस्दीक नहीं कराई। हालांकि खुद हुकूमत ने नवाज शरीफ का ब्लड सैंपल तक चेक किया, उस ब्लड सैंपल पर भी शक किया गया कि किसी और मरीज का ब्लड सैंपल लेकर तो रिपोर्ट नहीं बनवाई गई। तो बीमारी के हवाले से जितनी लोगों के सामने मालूमात आई वो सब हुकूमत ने फराहम की थी। अब सवाल ये कि जिस हुकूमत को मेडिकल रिपोर्ट के जरिए मामू बनाया जा सकता हो, तो उस हुकूमत को क्या आटे चीनी के बहरान पर बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता? और वो हुकूमत किस किस के हाथों मामू नहीं बनती होगी? मेरा ये कोई दावा नहीं कि नवाज शरीफ की रिपोर्ट असली थी या झूठी थी, मगर मेरी समझ से ये बात बालातर है कि खुद हाँ सब के साथी उन्हें मामू साबित करने पर क्यों तुले हुए हैं। हकीकत यह है कि कोरोना वायरस का खतरनाक एलिमेंट पाकिस्तान पहुंच गया है। कराची और इस्लामाबाद में कोरोना वायरस के मरीजों की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है, जिसके बाद पाकिस्तान के कई शहरों में हंगामी सूरत हाल है। पाकिस्तान ने ईरान के साथ बराह रास्त परवाजों पर पाबंदी लगा दी है। बलोचिस्तान में तालीमी इदारे 17 मार्च तक बंद कर दिए गए, जबकि सऊदी अरब ने उमरा ज़ायरीन पर पाबंदी लगा दी है। सऊदी अरब में मौजूद उमरा ज़ायरीन को मदीना जाने से भी रोक दिया गया है, यानी ज़ायरीन जहां जहां है वहां उनकी सरगर्मियां महदूद कर दी गई हैं। चीन में कोरोना वायरस से मजीद 32 अफराद हलाक हुए हैं, जबकि ईरान में इस वायरस से मरने वालों की तादाद बढ़कर 22 हो गई है। जनूबी कोरिया में कोरोना वायरस के मजीद 334 मरीजों की तशखीस हुई है। वज़ीर आज़म के मामले खसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा ने पाकिस्तान में 2 कोरोना वायरस के केसेस की तस्दीक करते हुए बताया है कि पाकिस्तान में 2 अशखास ऐसे सामने आए हैं जिनमें कोरोना वायरस पाया गया है। क्लिनिकल स्टैंडर्ड के मुताबिक दोनों केसेस का ख्याल रखा जा रहा है। दोनों मरीज मुस्तहकम हालत में हैं। एक शख्स की तशखीस कराची में, जबकि दूसरे की इस्लामाबाद में हुई है। इन दोनों ने गुज़श्ता 14 रोज में ईरान का सफर किया, यानी ये दोनों ईरान से आए थे। तो पाकिस्तान के चारों हमसाया ममालिक में कोरोना वायरस की बीमारी फैली हुई है। ताहम बर वक्त इकदाम की वजह से पाकिस्तान में अब ये वायरस की तस्दीक हो गई है। कोरोना वायरस के खदशे के पेश नजर जहां एक जानिब बलोचिस्तान से मुत्तसिल ईरान की सरहद मुसलसल 5वें रोज भी बंद है, वहीं बलोचिस्तान हुकूमत ने सूबे के तमाम सरकारी निजी तालीमी इदारे और दीनी मदारस बंद कर दिए। इस दौरान मैट्रिक के इम्तहानात भी नहीं होंगे। कराची में ओजा कैंपस, सिविल हॉस्पिटल, लियारी अस्पताल, मीरपुर खास अस्पताल, गुम्मस अस्पताल, सक्खर, पिम्स, नवाज शाह, लम्स हैदराबाद, CMH लाड़काना में आइसोलेटेड वार्ड बना दिए गए हैं। महकमा सेहत में इमरजेंसी सेल कायम कर दिया गया है। कोरोना वायरस के उस मरीज के हमरा जिसकी कराची में तशखीस हुई, उसके साथ ईरान से आने वाले दीगर 28 मुसाफिरों को भी ट्रेस कर लिया गया है। ये 28 के 28 मुसाफिर महकमा सेहत से राब्ते में है और बहुत से लोग ऐसे जिन्होंने खुद महकमा सेहत से राब्ता किया।
وزیر اعلیٰ سندھ نے اس حوالے سے ایک اجلاس کیا، متعلقہ وزارتوں کے ذمہ داروں کو ہدایت کی کہ کرونا وائرس سے آگاہی کے لیے سندھ بھر میں خصوصی مہم چلائی جائے اور جو اشیاء ہسپتالوں کے لیے چاہیے اس کی فوری خریداری کی جائے۔ سندھ کے صوبائی محکمہ صحت نے حالیہ چند روز کے دوران ایران سے کراچی پہنچنے والے زائرین کی فہرست تیار کر لی ہے، جس میں کراچی آنے والوں کے نام، پتے، قومی شناختی کارڈ اور فون نمبر شامل ہیں۔ کراچی سے ایران جانے والے زائرین اور دیگر مسافروں کی تعداد 500 سے زائد بتائی گئی ہے، جن میں 250 سے زائد مسافر واپسی کے لیے تفتان بارڈر پر موجود ہیں۔ تو کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے سکردو انتظامیہ نے دفعہ 144 کے تحت موسمی پرندوں کے شکار پر پابندی لگا دی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر سکردو خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا اعلان کر رہے ہیں، جبکہ سعودی عرب نے کرونا کے خدشے کے پیش نظر اور اس وائرس کے پھیلاؤ کے پیش نظر عمرہ زائرین اور سیاحتی یعنی وزٹ ویزے پر سعودی عرب آنے والے افراد کا داخلہ عارضی طور پر معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس سے پہلے سعودی عرب کے محکمہ پاسپورٹ نے ہوائی اڈوں، بندرگاہوں اور بڑی سرحدی چوکیوں سے آنے والے مسافروں کو نیا ہدایت نامہ بھی جاری کیا ہے۔ سعودی وزارت صحت نے امراض سے بچاؤ کے انسداد کے قومی مرکز کے تعاون سے کرونا وائرس کے سدباب کے لیے سخت حفاظتی تدابیر مقرر کیے۔ تو تمام ممالک جہاں جہاں کرونا وائرس کی اطلاعات ہے وہاں پر اس کے لیے احتیاطی تدابیر کی جا رہی ہیں، جبکہ پاکستان میں جیسے کرونا وائرس کی اطلاعات پھیلی ہیں تو پاکستان میں ایک افراتفری پھیلی ہے اور ماسک سمیت اس بیماری سے ریلیٹڈ تمام اشیاء مارکیٹوں سے غائب ہونا شروع ہو گئی ہیں یا اس کے دام بڑھا دی گئے، جبکہ سرکار کی طرف سے ہسپتالوں کو اس بیماری سے نمٹنے کے لیے جو سامان فراہم کیا گیا تھا وہ سامان بھی ہاسپٹل سے غائب ہونے کی اطلاعات ہیں، جن میں جوتے، کور، خصوصی لباس اور ماسک شامل ہیں۔ یہ سامان ہزاروں کی تعداد میں یہ اسلام آباد، لاہور سمیت پنجاب کے بڑے ہسپتالوں کو فراہم کیا گیا تھا۔ تو محکمہ صحت پنجاب کے مطابق صرف لاہور کے 21 ہاسپٹل میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے 33,000 ماسک، 4,225 اوور ہال اور 3300 خصوصی چشمے جبکہ 7600 جوتوں کے کور دیے گئے تھے تاکہ آئسولیٹڈ وارڈ میں جانے والے ڈاکٹر، مریض سب کو کور کیا جا سکے۔ یہ سامان سابقہ دور حکومت میں اس وقت فراہم کیا گیا تھا جب ڈینگی پھیلا تھا۔ اطلاعات کے مطابق اب نیا سامان منگوایا جا رہا ہے۔ تو طبی ماہرین کے مطابق کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے 97% مریض صحت یاب ہو جاتے ہیں اور یہ ایک اچھی خبر ہے، یعنی ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ 100 میں سے 97 جو مریض ہیں وہ واپس صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ تو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے سے اس مرض سے بچا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے طبی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ چہرے کو ماسک سے ڈھانپ کر رکھیں، ہاتھ ملانے اور گلے ملنے سے پرہیز کریں اور پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، اور سب سے اہم بات یہ کہ کرونا وائرس میں مبتلا مریض کو علیحدہ جگہ پر رکھیں تاکہ دوسرے لوگ اس سے متاثر نہ ہوں۔ دیکھیں، کوئی مانے یا نہ مانے مگر حکمران جماعت کے لوگ نواز شریف کی بیماری کو جس قدر فیک یا جھوٹا قرار دے رہے ہیں، دراصل اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ انہیں ماموں بنایا گیا۔ یہ پہلی حکومت ہے جو بڑی خوشی اور ڈنکے کی چوٹ پر بھنگڑا ڈالتے ہوئے کہہ رہی ہے کہ ہم اتنے بے وقوف ہیں کہ ہمیں کوئی بھی جعلی رپورٹ دکھا کر ماموں بنا سکتا ہے۔ فواد چودھری چونکہ ہمارے وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی ہے تو ان کا خیال یہ کہ نواز شریف کی بیماری کو ڈسکس کرنا ان کا وزارتی استحقاق ہے، ان کی وزارت کا ڈومین ہے۔ چونکہ نواز شریف کی بیماری کے بارے میں ڈاکٹروں کو کچھ پتہ نہیں اور ڈاکٹر اتنے بے وقوف ہے کہ محض لیب کی رپورٹ دیکھ کر ان کا علاج کر رہے تھے، اور میڈیکل بورڈ میں شامل لوگ بھی بے وقوف تھے جنہوں نے لیبارٹری رپورٹ کی تصدیق نہیں کرائی۔ حالانکہ خود حکومت نے نواز شریف کا بلڈ سیمپل تک چیک کیا، اس بلڈ سیمپل پر بھی شک کیا گیا کہ کسی اور مریض کا بلڈ سیمپل لے کر تو رپورٹ نہیں بنوائی گئی۔ تو بیماری کے حوالے سے جتنی لوگوں کے سامنے معلومات آئیں وہ سب حکومت نے فراہم کی تھی۔ اب سوال یہ ہے کہ جس حکومت کو میڈیکل رپورٹ کے ذریعے ماموں بنایا جا سکتا ہو تو اس حکومت کو کیا آٹے چینی کے بحران پر بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا؟ اور وہ حکومت کس کس کے ہاتھوں ماموں نہیں بنتی ہوگی؟ میرا یہ کوئی دعویٰ نہیں کہ نواز شریف کی رپورٹس اصلی تھی یا جھوٹی تھی، مگر میری سمجھ سے یہ بات بالاتر ہے کہ خود ہاں سب کے ساتھی انہیں ماموں ثابت کرنے پر کیوں تلے ہوئے ہیں۔